अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अताउल्लाह मेमन। पंजाब असेंबली में ज़राए की ज़ुबान में तकरीर करने वाले पीपल्स पार्टी के एमपीए मुमताज़ अली खान चांग, आज हम उनसे गुफ्तगू करेंगे। उन्होंने पंजाब असेंबली में कहा था कि हमारा ताल्लुक रियासत से, रियासत तो एक ही है पाकिस्तान। मुमताज़ अली खान चांग ने किस रियासत का जिक्र किया था? उसके अलावा मुमताज़ अली चांग वाहिद एमपीए जो सिंध और पंजाब की जो सरहदी पट्टी है वहां पर जो डाकुओं का राज है उसके खिलाफ असेंबली में आवाज उठाते रहते हैं। मुमताज अली चांग की एक ये भी शनाख्त है कि वो आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो के बहुत करीबी साथी समझे जाते हैं। लेकिन पीपल्स पार्टी का पंजाब में नून लीग के साथ इत्तेहाद है, वर्कर इस चीज को पसंद नहीं करते। मुमताज अली चांग से उस बारे में भी बात करेंगे कि क्या वो बतौर वर्कर इस इत्तेहाद से राजी हैं। चलते हैं हमारे गेस्ट एमपीए मुमताज अली चांग साहब के पास। अस्सलाम वालेकुम सर। मुमताज साहब, ये बताइए कि आपने हालिया दिनों में पंजाब असेंबली में सराय की जुबान में तकरीर की। स्पीकर आपको इजाजत नहीं दे रहे थे, लेकिन उसके बावजूद आपने असेंबली में सराय की जुबान का एक तड़का लगाया। आप उर्दू में भी तकरीर कर सकते थे, आप अंग्रेजी में भी कर सकते थे, आपने सराय की जुबान क्यों चॉइस की? आप दोस्तों की मेहरबानी, जो मीडिया के, सोशल मीडिया के या मुख्तलिफ टीवी चैनल के दोस्त हैं, मैं उनका एहसानमंद हूँ कि आप लोग इस चीज़ों को उजागर करते हैं। मैं एक बहुत ही पसमानदा हलके से हूँ और मैं एक जो आप पहला आपने क्वेश्चन किया कि रियासत मुल्क ज़रूर है, मगर उससे पहले पाकिस्तान बनने से हम एक कौम थे, एक रियासत सूबा था जो बहावलपुर सूबा वो था, और उसने पाकिस्तान बनने में साथ दिया, बल्कि पाकिस्तान बनने की गारंटी भी दी और पाकिस्तान बनने के बाद मुश्किल वक्त में फाइनेंशियली सपोर्ट भी की। आज हम उसी रियासत के वासी थे, तो हम इसलिए कह रहे हैं कि हमें अब उन जो महरूमियों में हम लोग आ गए, जो हम मालिक थे इस सूबे के, एक रियासत के वासी थे। आज हम नौकरों से भी बदतर जिंदगी हम गुजार रहे हैं और हमें कोई जो है वो बुनियादी सहूलतें इस रियासत को अब नहीं बची। तो इस सिलसिले में मैंने बात की। बाकी सराइकी मैंने तो फख्र सराइकी पे भी करता हूँ, सिंधी पे भी करता हूँ, क्योंकि मुझे सिंधी भी आती है। मैं सिंध में पैदा हुआ हूँ, सिंध में पढ़ा हूँ। मुझे लोग अक्सर कहते हैं जी पंजाबी हैं, वहाँ पंजाब वाले मुझे कहते हैं जी सिंधी हैं। तो मैं तो दोनों पे फख्र करता हूँ। और मैंने उस दिन, स्पीकर साहब बहुत अच्छे इंसान हैं और बल्कि मेंबर्स का बड़ा साथ देते हैं। उनकी भी मजबूरियां थी कि वो लैंग्वेज ट्रांसलेशन का मसला था, मगर स्पीकर साहब को तो मैंने ये रिक्वेस्ट की थी कि मुझे सिंधी में भी बात करनी है और मैंने सराइकी में भी करनी है, मैंने आखिर में पंजाबी में भी करनी है। तमाम ज़बानें मेरी जो है वो मेरे हलके में लोग रहते हैं और मैं उनकी दिल से कदर करता हूँ। तो सराइकी मेरी शनाख्त मदरी ज़बान है और दूसरा सिंध में मैं पैदा हुआ हूँ, सिंध में पढ़ा हूँ। सिंध से मुझे जो है वो रोजगार का वसीला बना हुआ है, मेरा कारोबार है यहाँ पे, तो मैं सिंध को भी नहीं भूल सकता और सिंध से भी मेरा लगाव है। तो पंजाब हमारा सूबा है। सराय की जुबान में आपने जो तकरीर की थी, क्या ये किसी को मैसेज कन्वे करना चाह रहे थे आप? बिल्कुल, ये एक नेशनल लेवल पे हम देना चाह रहे थे कि सराइकी हम कौम हैं और हमारे साथ जो नाइंसाफियां हो रही हैं, बल्कि चाहे ये गवर्नमेंट हो या इससे पहले वाली गवर्नमेंट थी, उसने भी बड़ा यहाँ से सूबे से हमें जो है वो सूबा महाज एक बनाया, उसने भी सराइकियों के लिए कुछ नहीं किया। मगर अब हम इस गवर्नमेंट को भी और चीफ मिनिस्टर साहिबा बड़ी मेहनती है और हम दुआगो भी हैं वो कामयाब हों जिस तरह की वो कोशिश कर रही है। मगर हम उनको भी यही बताना चाह रहे थे कि हमारे साथ जो किए हुए वादे इस सराइकी सूबे से और इस साउथ से आपने किए हैं, इन लोगों से किए हैं, आप सेंट्रल को और साउथ को बराबर की निगाह से देखें। और हमेशा जब भी पीएमएलएन की गवर्नमेंट आई है उसने सेंट्रल सूबे को और लाहौर और बड़े शहरों को बनाया है। इस दफा हम चाहते हैं कि वो आप सादकाबाद जिला रहीम यार खान या जिला राजनपुर से
वहां से काम शुरू हों, जो इंतहाई पसमानदा हैं, जिन लोगों को जरूरत है। देखें, पीएमएलएन ने इतना बड़े काम किए लाहौर के अंदर, इतने बड़े काम किए मुल्तान के अंदर, इतने बड़े काम किए रावलपिंडी, फैसलाबाद, सियालकोट, मगर वहां से उनको उतनी वफा नहीं मिली, उतना वोटर सपोर्टर नहीं मिला। इतने काम करने के बावजूद भी वो दूसरी पार्टियों में वो आपका काम देख के भी वहां चले गए। मगर हम वो लोग हैं जो एक पानी का गिलास भी अगर कोई हमें देगा, उसका सारी जिंदगी, शायद हमारी नस्लें भी उसका एहसान ना भूलें। हम चीफ मिनिस्टर साहब से यही रिक्वेस्ट करेंगे, आप एक दफा साउथ के लोगों पे एतमाद करके तो देखें, आप उनके काम करके तो देखें, और आप कभी मायूस नहीं होंगे। अच्छा, एक आम राय है कि भाई पंजाब सिर्फ लाहौर है, जो उसके दीगर अजला है या दीगर एरियाज है वहां पे तरक्याती काम नहीं हुए सिवाय लाहौर के। क्या ये हकीकत है? बिल्कुल ठीक आप कह रहे हैं। आप पंजाब में आए, आप यहाँ से गुजरे रहीम यार खान से, सादकाबाद से, फिर आप सेंट्रल के शहरों में चले जाएं, वहाँ तमाम सहूलियात मुयस्सर हैं। और यहाँ पे तालीम की कमी है, हॉस्पिटल्स की कमी है, ट्रांसपोर्ट नहीं है। आप इलेक्ट्रिसिटी देखें तो वो लोगों के पास अभी तक 70 साल में नहीं है। सेवरेज सिस्टम का निज़ाम ही नहीं है। जब आप कॉलेज और यूनिवर्सिटियां नहीं देंगे तो लोग यहाँ पे फिर तालीम अगर नहीं होगी तो या मजदूरी करेंगे या क्राइम की तरफ जाएंगे। तो ये सूरत हाल है। तो हम तो, पंजाब एक तरक्की करता सूबा है, उसके हम भी वासी हैं। और मैं सेकंड टाइम एमपीए बन रहा हूँ। मैंने कोई कारकर्दगी नहीं कि मैं, मुझे कोई हुकूमत में, गवर्नमेंट में मैं था, मैंने उस बुनियाद पे दूसरी दफा भी बन गया, ऐसी कोई बात नहीं। हमने अपनी जाती हैसियत से काम, पिछली दफा जो तब्दीली सरकार थी उसने भी हमारे हल्के में या हमारे साउथ में काम नहीं किए, मगर अभी भी हमें उम्मीद लगा के बैठे, अभी तक हमारे कोई काम हो नहीं रहे। तो एक और आपने सवाल किया कि जो है आप पीएमएलएन के साथ पीपल्स पार्टी का इल्हाक बेहतर है या नहीं। देखिए, मुल्क की खातिर हमारी लीडरशिप ने जो फैसला किया है पीएमएलएन के साथ, सिर्फ मुल्क की खातिर और इस मुल्क को फाइनेंशियली क्राइसिस से बचाने के लिए, हम भी वर्कर भी उस बात पे खामोश हैं और अपनी क़यादत के साथ हैं। मगर पीएमएलएन ने कभी भी हमारे वर्कर्स को वो इज्जत नहीं दी, ना ही कभी हमारे काम किए। तो अब हम उम्मीद रखते हैं शायद अब इतने साल इन तासुब की सियासत को हो गए हैं, अब ये तासुब की सियासत खत्म हो और बराबरी की बुनियाद पे सबके काम होने चाहिए, चाहे पीपल्स पार्टी के वोटर सपोर्ट रहे, चाहे पीएमएलएन के, या इस मुल्क के रवासी हैं उनके आपको ये नहीं लगता है कि वर्कर नहीं, जो मरकजी क़यादत है पंजाब की पीपल्स पार्टी की, वो भी इस इत्तेहाद से नाला है, जिससे बैरिस्टर एतजाज हसन वो भी एतजाज करते रहे, लतीफ कोसा जैसे लोग पार्टी छोड़कर चले गए। पीपल्स पार्टी के ये सरमाया थे, किसी दौर में पीपल्स पार्टी इनके नाम से पहचानी जाती थी, लेकिन नून लीग की गुर्बत की वजह से पंजाब में पीपल्स पार्टी खत्म हो गई है। देखिए, बिल्कुल ये 30-40 साल की नफरत जो है वो एकदम उनके दिलों से भी नहीं जाएगी, हमारे दिलों से भी नहीं जाएगी। हमारे वर्कर्स पे बेतहाशा उन्होंने जुल्म भी किए, तशद्दुद भी किए, और हमारी पार्टी को कमज़ोर करने में भी पीएमएलएन का इतने साल हाथ रहा है। हम उसके बाद भी ज़ाहिर है एक जो ज़ाती दुश्मनियाँ तो नहीं थी, ये सियासी दुश्मनियाँ थी। वो उनको अब खत्म होना चाहिए। बिल्कुल हम भी नाला थे, हम भी वर्कर तमाम थे, सियासी क़यादत भी थी, मगर ये कि लीडरशिप के फैसलों को हम ऑन करते हैं और लीडरशिप के फैसलों का हम अमल करते हुए हमने आज भी पंजाब में पीएमएलएन का साथ दे रहे हैं, उनके तमाम हम इशू पे उनके साथ खड़े हैं, मगर अब उनको भी कदम बढ़ाना चाहिए। आप पीपल्स पार्टी के एमपी हैं, इलेक्शन से कबल निगरान दौर था, उसमें पीडीएम एक इत्तेहाद था, उसमें पीपल्स पार्टी भी शामिल थी और हुकूमत बनी थी, उसमें वजीर खारजा बिलावल भुट्टो थे, आपको याद होगा। लेकिन अब जो इलेक्शन हुए थे उसमें लाहौर से बिलावल भुट्टो इलेक्शन लड़ रहे थे। आपको नहीं लगता कि पीपल्स पार्टी नून लीग के इत्तेहाद की वजह से बिलावल भुट्टो अपनी सीट गंवा बैठे?
وہ سیٹ گوا نہیں بیٹھے، وہ گوائی گئی۔ وہ دیکھیں، جب ہمارا ایک ورکر وہاں پہ 30,000 ووٹ لیتا ہے، پیپلز پارٹی کا ایک جیالہ وہاں پہ 30,000 ووٹ لیتا ہے، تو ہماری قیادت جب جائے تو وہ اگر جیت نہیں بھی سکی تو کم از کم ایک بڑا ووٹ تو لینا چاہیے تھا۔ یہ ووٹ نہیں ڈالنے دیا گیا، اور اگر میں کہتا ہوں جہاں میں نے 50,000 ووٹ دیا ہے، اگر میرے لیڈرشپ وہاں سے الیکشن لڑے تو شاید وہ 70,000 ووٹ لے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اپنے ورکر سے بھی لیڈرشپ کم ووٹ اٹھائے؟ یہ تو سوچنے کی بات ہے۔ ایسی کوئی بات نہیں تھی۔ پیپلز پارٹی سے ہمیشہ ہماری لیڈرشپ یا ہمارے جیادے وہ لاہور سے بھی کامیاب ہوتے رہے، بڑے شہروں سے ہاں، کامیاب ہوتے کسی رہے۔ دور میں تو حکومت بھی لاہور سے بنی تھی جی پہلے۔ بالکل۔ تو باقی ہم ظاہر ہے پیپلز پارٹی، آپ نے کہا پیپلز پارٹی پنجاب میں ہے، ختم ہو گئی ہے، ایسی کوئی بات نہیں۔ پیپلز پارٹی کی جڑیں مضبوط ہیں، صرف یہ ہے کہ ان کو ورکرز کو ٹائم دینے کا ہے کہ ٹائم دیں، لیڈرشپ آئیں، ملاقاتیں کریں، اور انشاءاللہ پاکستان پیپلز پارٹی اسی طرح لوگوں نے جو پیپلز پارٹی کو چھوڑ کے بھی دوسری جماعتوں میں گئے، وہ رسپیکٹ نہیں لوگوں کو ملی۔ جو پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ رسپیکٹ دیتی ہے، ورکر کو عزت دیتی ہے، ان کا مان رکھتی ہے، ان کے لیے ایفرٹس کرتی ہے، ورکر پیپلز پارٹی وہی جماعت ہے جہاں سے سیاسی ایک جو ہے وہ ایک لوگ بنتے ہیں، جو سیاست اب بھی تمام جماعتوں میں جو اچھے سیاسی سوچ رکھنے والے ہیں وہ پیپلز پارٹی سے گئے ہوئے ہیں۔ ایک عام رائے پائی جاتی ہے آپ سے متعلق کہ آپ اس پنجاب اسمبلی کے فلور پر جب بھی کھڑے ہوتے ہیں تو سب لوگوں کو یہی سوچتے ہیں ابھی آپ جو نا ڈاکوؤں کا ذکر کریں گے، کچے کا ذکر کریں گے۔ کیا وجہ ہے کہ اتنا ہارٹ ایشو ہے، آپ بار بار اس کے خلاف آواز بھی اٹھاتے ہیں لیکن پنجاب حکومت اس کو سنجیدہ کیوں نہیں لے رہی؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ جی بالکل، میں نے تو جب بھی ظاہر ہے کھڑا ہوتا ہوں یہی لوگوں کی سوچ ہوتی ہے، ہو سکتا ہے وہ کچے کی بات کرے، تو ہمارے پاس تو روزانہ کے ایشو ہی کچے کے ہیں۔ اگر ہمارا لا اینڈ آرڈر ٹھیک ہو جائے، ہمیں ڈیولپمنٹ نہ بھی دیں، شاید ہمارا گزارا ہو جائے گا۔ تو جب پچھلی گورنمنٹ تھی، میں نے 4 سال پیچھے بھی یہی لا اینڈ آرڈر پہ بات کی، مگر انہوں نے بھی کوئی کان نہیں دھرے، اور نہ ہی انہوں نے کوئی لا اینڈ آرڈر پہ، بلکہ اس ٹائم سے یہ حالات زیادہ خراب ہیں پی ٹی آئی کے اس گورنمنٹ سے۔ تو اب بھی میں پوری کوشش کرتا ہوں، کیونکہ وہاں بے یارو لوگ مددگار ہیں، اور مظلوم کا اگر آپ ساتھ نہیں دیتے تو پھر سیاست کرنے کا آپ کو حق نہیں ہے۔ آپ ظالم کے خلاف اگر کھڑے نہیں ہوتے تو پھر آپ کوئی آپ کے اندر وہ نہیں۔ آپ جس حلقے سے تعلق رکھتے ہو وہ یعنی کہ سندھ کا سرحدی علاقہ ہے، لیکن پنجاب حکومت کہتی ہے کہ یہ ہمارا ایشو نہیں ہے، سندھ حکومت کا ہے۔ سندھ حکومت ایشو کہتی ہے یہ ہمارا ایشو نہیں ہے، یہ پنجاب حکومت کا ایشو ہے۔ یہ ہلکے سے ہوگا؟ یہ دونوں صوبوں کو مل کے کام کرنا چاہیے۔ بالکل جتنی حالات خراب سندھ میں ہیں اتنی پنجاب میں ہیں۔ دونوں صوبوں کے حالات خراب ہیں اور دونوں کا کچا بالکل ہی کنٹرول سے باہر ہے۔ سب سے پہلا کام تو یہ کریں کہ میرا ایک ایڈوائز ہے کہ پولیس کی تو اب بس کی بات نہیں، یہاں پہ جو بھی ہے لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی رپورٹ کے مطابق اس کے اوپر پورا پراپر جو ہے آرمی کا ایک وہ ہونا چاہیے، آپریشن ہے یا جو بھی ہے، تو اس کے علاوہ پولیس کے بس میں نہیں ہے۔ اگر پولیس 10 گناہگار مارے گی تو 50 بے گناہ بھی مار دیتی ہے، اور پولیس کے اندر بھی جو کالی بھیڑیں جو وہاں پہ پیسہ کما رہے ہیں، چاہے سندھ کی طرف چاہے پنجاب کی طرف، بہت ایسے نام ہیں جنہوں نے ایک ایس ایچ او لیول یا ڈی پی او لیول یا ایس پی لیول کے لوگوں نے اربوں روپے کی پراپرٹیاں بنا دی ہیں۔ تو اس کے اوپر بھی فل فور انکوائریز ہونی چاہیے۔ یعنی کہ یہ بات اس طرح لی جائے کہ پیپلز پارٹی پنجاب میں فوجی آپریشن چاہ رہی ہے کچے کے ڈاکو کے خلاف۔ ہر امن پسند جو ہے نا، پولیس نے، میں تو 6 سال سے 5 سال سے ایم پی اے ہوں، مگر ہم تو 6 سال سے یہ آپریشن ہی دیکھ رہے ہیں، اربوں روپے آپریشن پہ لگے۔ وہ آپریشن کا پیسہ بھی جو ہے وہ قوم کا پیسہ ہے، وہ ضائع ہو گیا ہے، کوئی اس کا فائدہ نہیں ہوا۔ بہتر تو یہ پیسہ ڈیولپمنٹ پہ لگائیں، وہاں تعلیم دے دیں، وہاں لوگوں کو روزگار دے دیں، ہاسپٹل دے دیں، اس کچے کے اندر یہی پیسہ ڈیولپمنٹ میں لگائیں
اور اگر کامیاب ہوتی پولیس آپریشن 5-6 سالوں سے کر رہی ہے، حالات 2019 سے زیادہ خراب ہے دونوں صوبوں میں، تو ابھی تک کامیاب ہو چکے ہوتے 5 سے 6 سال۔ جب 6 سالوں میں پولیس نے کچھ نہیں کر سکی تو آگے ہم ان سے کیا امید رکھ سکتے ہیں؟ تو بہتر یہی ہے کہ ہمارے ادارے ہیں، آرمی کو لوگ پسند بھی کرتے ہیں، اور اندر کچے کے لوگ بھی یہی چاہتے ہیں جی ہمیں میرٹ پہ آپریشن ہو، جو کرمنل ہیں ان کے خلاف ہو، شریف لوگوں کے خلاف۔ جب اب آرمی حالات بہتر کرنے کے لیے کراچی آ سکتی ہے، حالات بہتر ہو جاتے ہیں۔ جب وزیرستان جا سکتی ہے، بلوچستان جا سکتی ہے، کے میں جا سکتی ہے، تو کیا پنجاب کا اور سندھ کی جو ہے وہ کچے کا ایریا ٹھیک نہیں ہو سکتا؟ اور یہ دنوں کے اندر، مہینے بھی نہیں لگیں گے۔ میں ان کی جو آنیسٹی سے اور ان کے کام سے ہم مطمئن ہیں، اور اگر پاکستان آرمی آتی ہے تو انشاءاللہ یہ آپ لوگ دیکھو گے، یہ الفاظ بھی یاد رکھنا، یہ دنوں کے اندر انشاءاللہ یہ معاملات ہمارے بہتر ہو جائیں گے، اور یہ آگے کچا جو ہے وہ پکے سے بھی بہتر ہو جائے گا۔ آپ سے متعلق ایک خبر چلی تھی کہ آپ بجلی چوری میں ملوث پائے گئے، یہ کیا کہانی تھی؟ دیکھیں، میرے اوپر تو یہ پہلی FIR نہیں تھی۔ جب بھی ہم ایکسپوز کرتے ہیں، گورنمنٹ کو ایکسپوز کرتے ہیں، کچھ اداروں کو ایکسپوز کرتے ہیں، کچھ سیاست دانوں کو ایکسپوز کرتے ہیں، تو پھر اس طرح کی سیاست دان کے اوپر کیچڑ اچھالی جاتی ہے۔ میں وہ واحد بندہ ہوں جو اس ضلع رحیم یار خان سے، بلکہ ٹاپ 5 میں ٹیکس پیئر ہوں۔ میں اپنے حلقے میں سوشل کام کرتا ہوں، ایمبولینس سروس چلائی ہوئی ہے، RO پلانٹ میٹھے پانی کے لوگوں کو اپنی ذاتی حیثیت سے دیے ہوئے، لوگوں کے جو بے تحاشا لوگوں کے کام کیے۔ جب سیلاب کا ٹائم تھا تو تمام میڈیکل فیسلٹیز، لوگوں کو باقی سہولیات میں نے ذاتی حیثیت میں دی۔ جب کورونا کا ٹائم آیا تو ممتاز چانگ اپنی جان خطرے میں ڈال کے ایک دن بھی حلقے سے دور نہیں رہا، تب بھی میں نے اپنی ذاتی حیثیت سے ہزاروں خاندانوں کو فائنینشلی سپورٹ کیا۔ تو ایسا بندہ تو کسی کو وہاں پسند نہیں ہے جو اس طرح کی اویئرنیس دے، جس طرح کے حقوق بتائے اور یہ ساری چیزیں بتائے۔ تو ظاہر ہے میرے اوپر تو دہشت گردی کی FIR ہے۔ جب میں نے پانی کے لیے ایک احتجاج کیا کہ ہمارا پانی چوری ہو رہا ہے، ہمیں پانی، ہمارے فصلوں کو پانی نہیں ہے، تو میرے اوپر دہشت گردی کی FIR ہو گئی۔ جب میں نے ڈاکوؤں کے خلاف، پولیس کے خلاف ایک وہ احتجاج کرنا چاہا تو میرے تمام رشتہ داروں کے اوپر، میری فیملیز کے اوپر وہ FIR ہو گئی۔ یہ بجلی کی چوری کی، اب ایک بندہ ٹیکس پیئر ہے، وہ انٹرنیشنل لیول پہ کام کر رہا ہو، اور وہ اتنی جو ہے سوشل کام کر رہا ہو، وہ کیا بجلی چوری کرے گا؟ افسوس کی بات ہے ان پہ، اور وہ شرمندہ بھی ہوئے، وہ FIR جھوٹی نکلی، اور وہی CO جو ہے وہ معذرت خواہ تھا، کیونکہ CO کو تو بیچارے کو پتہ ہی نہیں تھا یہ نیچے لیول پہ پیسے دے کے کام کیا گیا یا سفارشوں پہ کام۔ کچھ پولیس انوالو تھی، کچھ وابڈا والے تھے، کچھ سیاسی لوگ تھے اس کے اندر، تو یہ سب نے مل کے کھچڑی۔ اس ٹائم میں پاکستان سے خود بھی باہر تھا، اور جس گھر کے اوپر وہ کی، تو وہ تو میں وہاں مہینے میں 1 یا 2 بار جاتا ہوں، تو وہ سارے شرمندہ۔ جب سینئر پوزیشن کے لوگوں نے کہا کہ ہم سے بڑی غلطی ہوئی ہے، آپ سے ہم نے زیادتی کی ہے، وہ FIR بھی واپس ہوئی اور انہوں نے معذرت بھی کی مجھ سے۔ پنجاب کی سیاست پر آپ کی گہری نظر ہے، اس وقت کیا ہو رہا ہے پنجاب میں؟ نواز شریف ملک سے باہر چلے گئے، نون لیگ اپنی صوبائی حکومت کی مدت پوری کرے گی، یا کیا لگ رہا ہے آپ کو کچھ ہونے والا ہے پنجاب میں؟ نہیں، انشاءاللہ دیکھیں، ایک جو ہے وہ نظر ایسی نہیں آ رہی کہ حکومت پوری نہیں کرے گی، بالکل مدت پوری کرے گی، اور بلکہ بزدار سے بہت اچھا کام اس ٹائم ہو رہا ہے۔ چاہے میں 100 اختلافات اپنی چیف منسٹر صاحبہ سے کروں، اپنی پارٹی کی طرف سے کروں، ہمیں جس طرح سے وہ نہیں لک آفٹر کر رہے ہمارے لوگوں آفات ہوں، مگر بزدار اور تبدیلی سرکار کی گورنمنٹ سے 1000 درجہ بہتر کام مریم نواز صاحبہ کر رہی ہے، اور بڑی لگن سے کر رہی ہے، آنیسٹی کے ساتھ کر رہی ہے۔ ابھی تک تو یہی لگ رہا ہے، ہم ان کو اپریشیٹ کرتے ہیں اس چیز میں، اور ہم جو ہے امید بھی رکھتے ہیں کہ اگر اسی طرح کی محنت کو انہوں نے جاری رکھا تو پنجاب میں بہتری آ سکتی ہے۔
बहुत शुक्रिया मुमताज साहब। नाजरीन, मुमताज चांग साहब ने मुतालबा किया है कि पंजाब में फौजी ऑपरेशन किया जाए, लेकिन वो हुकूमत के खिलाफ नहीं, कच्चे के डाकुओं के खिलाफ। उसके अलावा आपको सोशल मीडिया पर आए दिन ये चीज़ें नज़र आती होंगी कि मरियम नवाज ने पंजाब तबाह कर दिया है, बर्बाद कर दिया है, लेकिन मुमताज चांग साहब का ताल्लुक भी नून लीग की एक अपोजिट यानी पार्टी पीपल्स पार्टी से, लेकिन वो कह रहे हैं कि मरियम नवाज साहिबा बहुत बेहतर काम कर रही हैं, वो बुज़दार से बहुत अच्छा काम कर रही है। अब आने वाले दिनों में देखेंगे कि मरियम नवाज की परफॉर्मेंस क्या होगी, और जो कच्चे में इन्होंने फौजी ऑपरेशन का मुतालबा किया है, उनका मुतालबा फौज कब तस्लीम करती है। इनसाइड स्टोरी से आज के लिए इतना ही। कल मिलेंगे हम किसी अहम मौजू पर, किसी अहम इशू पर। आपसे हमारी दरख्वास्त है कि आप हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। बहुत शुक्रिया।